हम बचपन से एक मुहावरा बहुत तवातुर से सुनते और पढ़ते आए हैं कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। पाकिस्तान में सियासत की भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। हमारे सियासतदान बंद कमरों में बैठकर जब अवाम की तकदीर का फैसला करते हैं, तो उस वक्त इनकी गुफ्तगू, इनके मयार, इनकी सोच, इनकी अप्रोच बिल्कुल मुख्तलिफ होती है उस गुफ्तगू से जो ये अवाम के सामने पब्लिक कंजम्पशन के लिए करते हैं। बिलावल साहब की आज एक बड़ी दिलचस्प स्टेटमेंट सामने आई, जो सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब फरमाते हैं, बकौल उनके बिलावल साहब ने उनको बंद कमरे में ये कहा, यानी अवाम की आंख से ओझल होकर ये कहा कि हम जानते हैं आर्टिकल 8 इसमें जो तब्दीली करने की कोशिश की जा रही है आइन में, जो बहुत सी तब्दीलियां जैसे कि आप सब जानते हैं 50 से जायद तरामीम को अलग अलग पुट करके उन पे बहस करने की बजाय बड़े खुफिया तरीके से वो मुसवदा अभी तक पार्लियामेंटेरियन से भी छुपाया जा रहा है। और उसमें आर्टिकल 8 जो बुनियादी इंसानी हुकूक को आउटलाइन करता है, उस हवाले से बिलावल साहब ने सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब के बकौल उन्हें कहा कि हम भी इसको मानते तो नहीं, लेकिन अब क्या करें, करना पड़ेगा और कोई चारा नहीं, मजबूरी है। बिलावल साहब, आपकी मजबूरियां जरा अवाम के सामने अगर खोल के बयान कर दें, तो शायद अवाम भी आपका नुक्ता नजर समझने के काबिल हो सके। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप एक तरफ जमहूरियत का राग अलापें, एक तरफ आप असेंबली में फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर जब तकरीर करें, या इवन आपके जो नवीद कमर साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, वो जब बात करें तो यूं करें कि भाई हम तो खुद इन तरामीम में से कुछ पे मुत्तफिक नहीं थे, हुकूमत देखें ये क्या कर रही है। बिलावल जब भी बात करते हैं हुकूमत हुकूमत से रेफर करते हैं शहबाज शरीफ और उनकी जमात को, जबकि खुद को बहुत कन्वीनियंटली वो उनसे अलग दिखाने की कोशिश करते हैं अवाम को। हालांकि हकीकत ये है कि अगर अगर पीपल्स पार्टी के 69 एमएनएज आपको पार्लियामेंट में नून लीग की सपोर्ट करते नजर ना आए, तो वो कोई कानून साजी, कोई आइन में रद्दोबदल कुछ भी ऐसा नहीं कर सकते। नून लीग अपने ओन पे कुछ भी ऐसा नहीं कर सकती जो पीपल्स पार्टी की मर्जी के बगैर वो खुद ही कर सकें। पार्लियामेंट में इस वक्त अगर आप देखें नेशनल असेंबली में, तो 111 एमएनएज नून लीग के हैं, जबकि 69 एमएनएज पीपल्स पार्टी के हैं। तो कल को ये नहीं कहा जा सकता कि जी पीपल्स पार्टी को पता ही नहीं था, वो तो मुत्तफिक नहीं थे। जिस तरह भी मैं देख रही थी कि कुछ नून लीग के हमदर्द एक नया बयानिया करने की कोशिश करेंगे, चूंकि जाहिर है अब ये गैर आईनी तरामीम लाने का सिलसिला जो है इसको ज़रा ब्रेक लग गई है, तो अब वो ये तासुर कायम करने की कोशिश कर रहे हैं अवाम के जहन में कि भाई नवाज शरीफ तो इसके बिल्कुल खिलाफ थे, तो शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत चाहने की कोशिश कर रही थी, बड़े मियाँ साहब का तो इससे कोई ताल्लुक नहीं। ऐसे नहीं होता। इस बात को राना सनाउल्लाह साहब ने भी तलत हुसैन साहब के प्रोग्राम में नेगेट किया है, और ये कोई भी सेंसिबल बंदा समझ सकता है कि ये मियाँ साहब की मर्जी के बगैर इस किस्म की कोई कानून साजी नहीं करने की कोशिश हो रही थी। वो पूरी तरह से इसमें मुत्तफिक थे और वो चाहते थे कि ये हो। उसके बाद आ जाएँ जी हमारी माशाल्लाह लाहौर हाई कोर्ट, जिसमें पिटीशन दायर की गई पीटीआई के लाहौर जलसे के हवाले से। अव्वल तो मैं हैरान हूँ कि ये एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस की एक नॉर्म है कि जलसे जुलूस पीसफुल जो प्रोटेस्ट्स हैं, पीसफुल गैदरिंग लोगों की, ये तो इसके बगैर तो पॉलिटिक्स, आपकी जमहूरियत, आपकी सियासत, ये बिल्कुल नामुकम्मल है। ये कैसे हो सकता है कि आप पूरी मुल्क में हर जमात को आज़ादी हो कि वो जहाँ मर्जी आज़ादी से दंदनाते फिरे, लेकिन सिर्फ एक जमात जो इस बात की दावेदार है कि हमें सबसे ज्यादा वोट पड़ा है और फॉर्म 47 की जालसाजी करके हमें इक़्तिदार से महरूम करके उन लोगों को इक़्तिदार के मसनद पर बिठा दिया गया है जिनको अवाम ने अपने वोट की ताकत से मुस्तरद किया था, उस जमात को आप जलसा तक न करने दें। बार बार आप उनके एनओसी के रास्ते में रुकावटें डालें, और कौन डाल रहे हैं रुकावटें? हुकूमत वक्त, जिनका फर्ज है कि वो तो फैसिलिटेट करें अगर अपोजिशन जमातें कोई एहतजाज करने के लिए तुरंत तरीके से आना चाहती हैं। ये बहुत ही दिलचस्प मामला इस्लामाबाद के 3 हलकों का, जिनमें धांधली की भरपूर किस्म की शिकायत थी। पीटीआई के जो बैक्ड कैंडिडेट्स थे, पीटीआई के हिमायत याफ्ता कैंडिडेट्स, जिन्होंने ये मामला परसू किया
اور جو اپنے فارم 45 لے کر عدالت کے پیچھے پیچھے بھاگ رہے ہیں کہ ہم سے فارم 45 دیکھ لیجئے، ہم فارم 45 کے مطابق جیتے ہوئے ہیں، رزلٹ کو کنسالیڈیٹ کر کے جان بوجھ کے دھاندلی کے ذریعے ہمیں جعلی فارم 47 کے سہارے ہرایا گیا اور ہارنے والے امیدواروں کو زبردستی دھاندلی کر کے جتوا دیا گیا۔ اب اس معاملے پر جب جسٹس طارق جہانگیری صاحب نے اس معاملے کو، ظاہر ہے ان کے پاس ان کی عدالت میں یہ معاملہ لگا ٹریبیونل میں، انہوں نے جب اس معاملے پہ پروسیڈنگ شروع کی تو پہلا سوال ان کا یہ تھا کہ فارم 45 تمام تر امیدوار لے آئے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، پتہ چل جائے بھائی کہ کون جھوٹ بول رہا ہے اور کون سچ بول رہا ہے۔ ایسے میں وہ 3 ایم این ایز، نون لیگ سے تعلق رکھنے والے ایم این ایز، جن پر پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ جو امیدوار تھے ان کا یہ الزام تھا کہ یہ دھاندلی کر کے آئے ہیں، یہ عوام کے ووٹ سے نہیں آئے، انہوں نے بجائے اس کے کہ وہ فارم 45 جمع کرواتے عدالت میں، انہوں نے، کسی نے کہا کہ میرے فارم 45 گم گئے ہیں، کسی نے کہا کہ میرے تو پولنگ ایجنٹس نے کلیکٹ ہی نہیں کیے فارم 40، ہمارے جو پولنگ ایجنٹس ان کے پاس تھے ہی نہیں، کسی نے کہا کہ ہم یہ ان فارم 45 پہ میڈیا کو کیوں جواب دیں۔ طارق فضل چودھری صاحب کی یہ آن ریکارڈ سٹیٹمنٹ موجود ہے، پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس سارے ثبوت اور شواہد موجود ہیں، ہم نے کوئی دھاندلی نہیں کی، اور فارم 45 کی جہاں تک بات ہے وہ ہم عدالت جب مانگے گی تو جمع کروا دیں گے۔ اب جب عدالت نے فارم 45 مانگے تو بجائے اس کے کہ وہاں وہ جمع کروائے جاتے، الٹا جسٹس طارق جہانگیری صاحب کی ڈگری کے معاملے پر جو ہے وہ چھیڑخانی شروع کر دی گئی، اور پوری طرح سے یہ زور لگایا گیا کہ چونکہ اب وہ جج صاحب جو ہیں وہ میرٹ پر فیصلہ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے، لہٰذا یہ خدشہ پیدا ہو گیا کہ اگر میرٹ پر فیصلہ ہو گیا تو گڑبڑ ہو جائے گی، سو ان کو جو ہے راستے سے ہٹانے کی پوری کوشش کی گئی، جس پہ ظاہر ہے کہ عدلیہ نے سٹینڈ لیا، اور آج جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے فیصلہ آیا ہے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی جانب سے کہ الیکشن کمیشن نے جو الیکشن ٹریبیونلز کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا تھا، ہم اس کو کالعدم قرار دیتے ہیں، اور الیکشن کمیشن کے پاس ہی واپس یہ معاملہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب نے بھیج دیا ہے کہ وہ دوبارہ سے اس پہ فیصلہ دیں۔ وہ کیا شعر تھا کہ بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں۔ اب الیکشن کمیشن کے پاس جب یہ معاملہ دوبارہ گیا ہے تو ظاہر ہے کہ قوی امید ہے کہ جس قسم کا فیصلہ پہلے آیا تھا، جس کو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دیا ہے، آئندہ بھی اگر اسی قسم کا فیصلہ آتا ہے تو پھر اگر وہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے تو پھر یہ معاملہ اسی طرح یہ سائیکل چلتا رہے گا۔ اب وہ جو 3 حلقے تھے جن سے خدشہ تھا حکومت وقت کو کہ یہ ٹرینڈ نہ سیٹ ہو جائے، ایک پریسیڈنٹ نہ سیٹ ہو جائے کہ جہاں جہاں 2 نمبری اور گڑبڑ کی گئی ہے، جہاں جہاں ثابت ہو جاتی ہے جن حلقوں میں، ان حلقوں کا معاملہ جو ہے وہ حکومت کو چونکہ بڑا خطرناک لگ رہا تھا، لہٰذا اس معاملے کو جو ہے حکومت کی پوری کوشش ہے کہ اپنے طور پہ وہ جو کچھ کر سکتے ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ ڈیلے کریں۔ ابھی معاملہ وہ کب تک ڈیلے کرتے ہیں واللہ عالم، لیکن میرا خیال ہے کہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے یہ بہت ضروری ہے، اور یہ بہت بہتر ہوگا کہ کچھ جلد از جلد اس کی کوئی ٹائم فریم دیا جائے جس میں یہ فیصلہ کیا جائے کہ جس نے بھی اس معاملے پہ ڈیسائیڈ کرنا ہے، جس کے حق میں بھی فیصلہ آتا ہے میرٹ کے مطابق وہ آئے تاکہ ملک آگے کی جانب بڑھے۔ اس وقت جب ہم بات کرتے ہیں نا کہ ملک میں انویسٹمنٹ نہیں آ رہی، یا ملک اس وقت معاشی چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے، یا لوگ اپنی انویسٹمنٹ جو ہے وہ نکال کے یو اے ای میں ٹرانسفر کر رہے ہیں، شفٹ کر رہے ہیں، یا کسی اور ملک میں، تو یہ ان تمام مسائل کا ایک ہی حل ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی لائی جائے، پاکستان میں سیاسی عدم استحکام کو ختم کیا جائے، اور سیاسی عدم استحکام تبھی ختم ہوگا جب جس جس ادارے کے ذمے جس جس معاملے کا فیصلہ کرنا ہے وہ میرٹ کے مطابق اس کا بروقت فیصلہ کرے تاکہ لوگوں کا آئین اور قانون پر اعتماد بحال ہو۔